Now we have familiarized ourselves with the plot construction of Oedipus Rex. Now we are going to have look in the various sections about the various readings of Oedipus Rex from various angles. ठीक है कि मुख्तलिफ एंगल्स से मुख्तलिफ क्रिटिक्स जो हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से हम इडिपस रेक्स का एनालिसिस करेंगे. ठीक है. सो पोएटिक्स का जिक्र आपको पता है कि ऑलरेडी मैं आपसे 5 से 6 दफ़ा कर चुका हूँ पोएटिक्स का जिक्र कि पोएटिक्स वो किताब है जिसमें एरिस्टोटल ने हमें ड्रामेटिक आर्ट के बारे में बताया कि ड्रामेटिक आर्ट होता क्या है और इसको किस तरीके से जो है वो लिखा जाना चाहिए एंड व्हाट इज़ द आइडियल ट्रेजेडी. ठीक है. तो पोएटिक्स के अंदर एरिस्टोटल बेसिकली जो काम करने की कोशिश कर रहा है या जो उसकी अटेम्प्ट है उसे हम आज मॉडर्न फील्ड में या मॉडर्न लैंग्वेज में उसे हम कहते हैं क्रिटिसिज्म. ठीक है. सो इट इज़ एन अर्ली अटेम्प्ट एट क्रिटिसिज्म. पोएटिक्स के अंदर बेसिकली वो इस चीज़ का तज्जिया कर रहा है कि ट्रेजेडी होती क्या है, इसका मकसद क्या है एंड व्हाट इज़ एन आइडियल काइंड ऑफ ट्रेजेडी. अब हमें इस चीज़ का पता है कि एरिस्टोटल ने पोएटिक्स जो है वो प्लेटो का जो अटैक था पोइट्स के ऊपर और पोइट्री के ऊपर. ठीक है. जो उसके डायलॉग्स हैं रिपब्लिक के फॉर्म में, रिपब्लिक उनका टाइटल है डायलॉग्स का, जिनके अंदर प्लेटो जो है वो अटैक करता है पोइट्स के ऊपर और पोइट्री के ऊपर और वो आर्ग्यूमेंट पेश करता है कि एक जो आइडियल स्टेट है जो कि यूटोपिया का जिसको वो टाइटल देता है कि उसमें से पोइट्स को और पोइट्री को बैनिश कर देना चाहिए. तो एरिस्टोटल ने पार्टली पोएटिक्स लिखी इस अटैक के रिस्पॉन्स में. ठीक है. इस अटैक को वो रिस्पॉन्ड करना चाहता था और जो प्लेटो के ऑब्जेक्शंस थे पोइट्स के ऊपर पोइट्री के ऊपर वो उन ऑब्जेक्शंस को एड्रेस करता है. प्लेटो ने मेनली टू ऑब्जेक्शंस लगाए पोइट्स के ऊपर और पोइट्री के ऊपर. जो फर्स्ट उसका ऑब्जेक्शन है वो ये है कि पोइट्री इज़ ट्वाइस रिमूव्ड फ्रॉम रियलिटी. ऑलरेडी इस पे बात हो चुकी कि भाई आइडिया है. ठीक है. आइडिया इज़ ओरिजिनल. फिर जो वर्ल्ड है वो उसकी इमिटेशन है. इट इज़ वंस रिमूव्ड फ्रॉम रियलिटी. पोइट्री जो है ये इस लाइफ की और इस वर्ल्ड की भी आगे से इमिटेशन है. तो इट इज़ ट्वाइस रिमूव्ड फ्रॉम रियलिटी. ठीक है. जो दूसरा उसका अटैक है पोइट्री के ऊपर और वो ये चाहता है कि जो आइडियल स्टेट है उसमें से पोइट्स को बैनिश कर देना चाहिए. हिज अटैक इज़ दैट पोइट्री इट अपील्स टू द इमोशनल साइड ऑफ ह्यूमन बींग्स. यानी कि रेशनल जो साइड है जो आपकी अकल है पोइट्री उसको अपील नहीं करती. रादर पोइट्री आपके इमोशंस को अपील करती है. तो अकॉर्डिंग टू हिम जो एक आइडियल स्टेट है इट शुड बी बेस्ड ऑन रेशनैलिटी एंड जो उसके इनहेबिटेंट्स हैं दे शुड बी रेशनल एंड नॉट इमोशनल. सो what he is saying here is that in an ideal state the last thing that you need is emotionalism and sentimentalism. तो प्लेटो के नज़दीक जो शायर हैं वो हार्मफुल हैं माशरे के लिए. वो हार्मफुल इस वजह से हैं क्योंकि वो इमोशंस को अपील करते हैं और वो लोगों के अंदर इमोशंस अराइज करते हैं, पर्टिकुलरली द इमोशंस ऑफ पिटी एंड फियर. सो प्लेटो के अकॉर्डिंग पोइट्री जो है या फिर ड्रामेटिक आर्ट जो है वो भी चूंकि ब्लैंक वर्स में लिखा जाता है पोइट्री की फॉर्म में लिखा जाता है. सो इट इज़ हार्मफुल एंड इट शुड नॉट बी अलाउड एट ऑल इन द आइडियल स्टेट. एरिस्टोटल जो है ये इस व्यू से डिसएग्री करता है. एरिस्टोटल जो है वो डायरेक्टली इस ऑब्जेक्शन को आंसर करता है और जो उसका ऑब्जेक्शन है पीटी एंड फियर पे तो एरिस्टोटल उसका आंसर ये करता है कि द purpose of the tragedy is the catharsis of pity and fear. एरिस्टोटल जो है वो एग्री कर रहा है. वो एग्री कर रहा है कि ट्रेजिडी जो है वो पीटी एंड फियर के इमोशंस को अराइज करती है, वो उभारती है इन इमोशंस को. बट अकॉर्डिंग टू हिम द इमोशंस ऑफ पीटी एंड फियर इज नॉट अ बैड थिंग, रादर इट इज अ पॉजिटिव थिंग, इट इज अ गुड थिंग. अब एरिस्टोटल का कैथारसिस से एग्जैक्ट मतलब क्या है? It has been a matter of debate for a long period of time.
اور اس وقت تک جس وقت تک لوگ ایرسٹوٹل کی پوئٹکس کو پڑھتے رہیں گے اس وقت تک یہ ڈیبیٹ جاری رہے گی، کیونکہ اس ڈیبیٹ کا آبویسلی کوئی ایگزیکٹ جو ہے وہ سولوشن یا ایگزیکٹ آؤٹ کم نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن بنیادی طور پہ گریک لینگویج کے اندر کیتھارسس کا جو ورڈ ہے اٹ ہیز سیورل بیسک میننگس۔ اس میں ایک ورڈ جو ہے وہ ورڈ میننگ ہے کلینزنگ کا، ایک اس کا میننگ ہے پیوریفیکیشن کا، ایک اس کا میننگ ہے کلیئرنگ کا، ایک اس کا میننگ ہے پرگیشن کا۔ لیکن کریٹکس کی اکثریت جو ہے وہ پرگیشن کے میننگ جو ہے اس پہ وہ ایگری کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ زیادہ تر آبویسلی سب ایگری نہیں کرتے، ہر ایک کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے۔ سو ٹریجڈی کو دیکھنے کے بعد جو آپ کے پیٹی اینڈ فیئر کے ایموشنز ہیں وہ کلینز ہو جاتے ہیں، ان کی صفائی ہو جاتی ہے، ان کی پیوریفیکیشن ہو جاتی ہے، ان کی کلیئرنگ ہو جاتی ہے، ان کی پرگیشن ہو جاتی ہے۔ اب را ایموشنز جو ہوتے ہیں یا وہ کوئی بھی چیز جو کہ ناپختہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ آبویسلی امپیور ہوتی ہے، اور پی ٹی اینڈ فیئر جو ہے یہ ایک ہیٹ آف ایموشنز ہے، یہ ایک ایموشنل ہیٹ ہے جو کہ آپ کو آپ کی باڈی کو پیوریفائی کر دیتی ہے، ٹھیک ہے، آؤٹ آف دیز ایموشنز۔ جیسے کہ گولڈ ہے نا، گولڈ کبھی بھی آپ کو پیور فارم میں نہیں ملے گا، اٹ ہیز ٹو بی ہیٹڈ ان آرڈر ٹو بی پیوریفائڈ۔ تو similar is the case here کہ in order to make your personality, in order to make your soul stronger, you have to burn in the heat of pity and fear, and after that what your personality will be developed, it will be a good and stable sort of personality. ماڈرن کرٹکس جو ہیں وہ اس چیز کو ازیوم کرتے ہیں کہ ایرسٹوٹل کا مطلب یہاں پر جو ہے وہ اس سینس میں ہے کہ یہ ایموشنز ہمارے کلیئر ہو جاتے ہیں، کلیئر اس سینس میں ہوتے ہیں کہ ان کو ایک آؤٹ لیٹ مل جاتی ہے۔ آؤٹ لیٹ ایک ایسی سچویشن میں، ایک ایسے ماحول میں ملتی ہے جو کہ کنٹرولڈ ماحول ہے، ٹھیک ہے۔ لیٹس سپوز یو آر فائٹنگ، اور اس وقت جو آپ کے ایموشنز نکل رہے ہوتے ہیں وہ ان کنٹرولڈ ایموشنز ہوتے ہیں، جو انوائرمنٹ ہوتا ہے وہ ان کنٹرولڈ ہوتا ہے، اور اس کے نتیجے میں جو ہے وہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے نا آپ کو، ٹھیک ہے۔ سو یہاں پہ جو پیوریفیکیشن کا مطلب ہے وہ مطلب یہ ہے کہ آپ کے ایموشنز جو ہیں وہ ان پازیٹیو سینس جو ہے وہ ریلیز ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، کہ وہ جو آپ کے ایموشنز ہیں وہ ریلیز ہو رہے ہیں، لیکن ریئل میں بندہ بلائنڈ نہیں ہو رہا، رادر آپ کو دکھایا جا رہا ہے کہ بندہ بلائنڈ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور باقی جتنے مطلب کہ کرائمز ہیں وہ ریئل میں پرفارم نہیں کیے جا رہے، نہ ہی وہ ریئل میں ہو رہے ہیں، رادر صرف یو آر سیئنگ اٹ آن دا اسٹیج، اینڈ ہی بلیوز دیٹ اٹ از سم ہاؤ بینیفیشیل فار دا سوسائٹی، کیونکہ اس سے پازیٹیو جو ریلیز آف ایموشنز ہے وہ ٹریجڈی کو دیکھنے کے بعد وہ ہوتا ہے۔ باقی کرٹکس جو ہیں آبویسلی ان کا اوپینین جو ہے وہ تھوڑا سا اس سے ڈفرینٹ ہو سکتا ہے، ظاہر ہے میں نے آپ کو بتایا کہ سارے کرٹکس جو ہیں وہ ایک پیج پہ تو آبویسلی متفق نہیں ہو سکتے نا۔ اچھا، اب ہم یہ ساری چیزیں کیوں پڑھ رہے ہیں، ہم کیتھارسس کو ڈیٹیل میں کیوں پڑھ رہے ہیں، ہم آگے جا کے ٹریجک ہیرو کو ڈسکس کریں گے، ہم اس کو کیوں ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے۔ سو اس وجہ سے ہم ان چیزوں کو ڈیٹیل میں ڈسکس کر رہے ہیں کیونکہ ہم نے آگے جا کے کنگ لیئر بھی پڑھنا ہے، اس میں بھی کیتھارسس آف ایموشنز ہے، ہم نے آگے جا کے ہیملیٹ بھی پڑھنا ہے، اس میں بھی کیتھارسس آف ایموشنز ہے، ٹھیک ہے۔ کنگ لیئر میں بھی جو ہے وہ ٹریجک ہیرو ہے، ہیملیٹ میں بھی ٹریجک ہیرو ہے، ڈاکٹر فاسٹس میں بھی ٹریجک ہیرو ہے۔ تو ہمیں ان چیزوں کا بنیادی آئیڈیا ہونا چاہیے، ڈیٹیل میں ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ واٹ از مینٹ بائی کیتھارسس، واٹ از این آئیڈیل ٹریجک ہیرو، اینڈ واٹ از ٹریجڈی، ٹھیک ہے۔ اور ہم ان چیزوں کو پھر اپلائی کریں گے ایڈیپس ریکس کے اوپر۔ سو دیٹ از آل فار کیتھارسس، دا نیکسٹ ٹاپک ول بی دی ٹریجک ہیرو۔